बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 28 फरवरी 2026 हफ्ते का दिन, ईरान पर हमला हो गया है। ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में वो स्क्वायर जहां पर ईरान के सदर का दफ्तर है, जहां पर ईरान की तमाम तर अहम तरीन तनसीबात हैं, तमाम तर ईरान के टॉप की लीडरशिप जिस मकाम पर होती है, इस वक्त उस मकाम पर फाइटर जेट्स ने एयर स्ट्राइक्स कर दी हैं। और ये वही मकाम है जहां पर ईरान के सुप्रीम लीडर भी मौजूद होते हैं। तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं। मिडल ईस्ट में एक जंग का आगाज हो चुका है। अमेरिका से लेकर ईरान तक और ईरान से लेकर इसराइल तक इस वक्त सब हाई अलर्ट पे जा चुके हैं और एक तवील जंग के इम्कानात इस वक्त नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब पाक अफगान जंग जो है, उसमें भी अब तक की सबसे डेंजरस एस्केलेशन जो है वो रिपोर्ट हुई है। ये इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और इस वीडियो के अंदर दो हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम चूंकि ईरान की डेवलपमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो डिस्कस करते हैं। दूसरे हिस्से में हम पाक अफगान सरहद कशीदगी में जो अब तक की सबसे डेंजरस एस्केलेशन हुई है, यानी पिछले 72 घंटे में जो होने वाली जंग है वो एक तरफ, और गुज़श्ता चंद घंटों के अंदर होने वाली जो जंग है वो एक तरफ। मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले दरखास्त चाहिए कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल को रिपोर्ट किया जाता है। रिपोर्टिंग का असर जाहिर करने का तरीका यह है कि लाइक करें और एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सबसे पहले ईरान के अंदर से हमें जो खबरें मौसूल हो रही हैं वो आपके सामने रखते हैं। ईरान के हवाले से इसराइली वजीर दिफा ने यह अनाउंस किया। पहले तो हमें यह खबर मिली कि तेहरान, ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में जो मेन स्क्वायर है वहां पर धमाकों की आवाजें सुनी गई, डेंस बादल जो होते हैं धुएं के वो देखे गए, और शदीद तरीन एयर स्ट्राइक्स ईरान के दारुल हुकूमत पर हुई। और इस सब के अंदर इसराइली वजीर दिफा ने कहा है कि हम ईरान पर महदूद हमले कर रहे हैं। इसराइली फोर्सेज ने इनिशियली ये स्टेटमेंट जारी की कि तेहरान पर 3 मकामात पर हमने हमले किए, लेकिन इस सब में इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ईरान में दर्जनों हुकूमती और फौजी अहदाफ जो हैं इसराइली मीडिया के मुताबिक उन्हें निशाना बनाया जा चुका है। इसराइल की जानिब से मेहराबाद एयरपोर्ट जो है उसे भी निशाना बनाया गया है, और इसराइली मीडिया का ये क्लेम है कि ईरान के प्रेसिडेंट जो हैं उन्हें भी टारगेट किया गया है। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी सदर के दफ्तर को हिट किया गया है। इसराइल ने ईरान में इनिशियल इंफॉर्मेशन के मुताबिक, और इस सब के अंदर कुछ मजीद जो इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग है, ईरानियन मीडिया से जो खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक इसराइल ने ईरान में 30 अहदाफ को निशाना बनाया है। ईरानी सदर की रिहाइश का, इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर और अस्करी अहदाफ को निशाना बनाए जाने की इतलात है। इसराइल का हमले में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के खुफिया दफ्तर को निशाना बनाने के इम्कानात भी सामने आ रहे हैं। ईरान के अंदर इस वक्त मुकम्मल तौर पर स्टेट ऑफ इमरजेंसी है। ईरान के अंदर मोबाइल नेटवर्क डिसरप्ट हो चुका है, इंटरनेट शटडाउन है। तो ईरान से अभी कोई खबर नहीं आ रही, ईरान से डैमेज की तफसीलात उस तरीके से नहीं आ रही, ईरान से जो इंफॉर्मेशन का फ्लो है वो इस वक्त रुक चुका है। इसराइल के वजीर दिफा ने इस स्ट्राइक का, ईरान पर हमले का जो प्रीटेक्स्ट आप कह लें या इसका जवाब और इसकी बुनियाद जो बताई है वो बहुत अहम है। इन्होंने कहा है कि ईरान की जानिब से मुमकिना खतरात के खात्मे के लिए इसराइल ने ईरान पर पेशगी हमला शुरू किया है। इन्होंने कहा है कि हमने प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स की हैं, यानी ईरान ने हम पर हमला करना था, हमें पता लग गया और हमने पेशगी ईरान के ऊपर जवाबी हमला कर दिया है। बयान के मुताबिक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले का फौरी खदशा है। वजीर दिफा जो है इसराइल, उन्होंने मुल्क भर में खुसूसी हंगामी हालात नाफिज करते हुए अवाम से अपील की कि होम फ्रंट कमांड की हिदायत पर अमल करें और महफूज मकामात पर रहें। अब इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि जो मुख्तलिफ ईरान के शहर हैं, कुम शहर बड़ा इंपॉर्टेंट है, दीगर शहर हैं, उनके हवाले से भी इसी तर्ज की खबरें जो है वो सामने आ रही हैं। और इन अटैक्स के हवाले से बताया गया है कि सेंट्रल तेहरान, जहां पर सुप्रीम लीडर का ऑफिस है, उसके करीब भी धमाका हुआ है। और वाशिंगटन जो है, इससे पहले आपको पता है कि जो एक सिग्निफिकेंट मिलिट्री बिल्डअप कर चुका है ईरान के इर्द गिर्द अपने बेसिस के ऊपर, जो अमेरिका ने सब कुछ किया। और इस सब के अंदर अमेरिकन मीडिया को एक अमेरिकी एहलकार ने यह कहा है कि अमेरिका इसराइल के साथ मिलकर मुश्तरका हमले कर रहा है। अलबत्ता जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, बिल्कुल इनिशियल इंफॉर्मेशन जो है जो आपके सामने मैं रख रहा हूं उसके मुताबिक एज ऑफ येट अगर हम बात करें तो इसमें इसराइल ने ये स्टेटमेंट दी है कि हमने अटैक्स लॉन्च किए हैं। अमेरिका अभी इसके अंदर शामिल हुआ है या नहीं,
اور امریکہ شامل ہونے کا اعلان کرتا ہے یا نہیں، یہ ابھی سامنے آنا جو ہے وہ باقی ہے۔ البتہ اسرائیل اور ایران جو ہیں دونوں نے اپنی اپنی ایئر سپیس جو ہے وہ بند کر دی ہے۔ البتہ یو ایس میڈیا کے مطابق اور اسرائیلی میڈیا کے مطابق بی بی سی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ اس اٹیکس کے اندر دونوں ملک جو ہیں وہ کوارڈینیشن میں تھے اور اٹیک جو ہے وہ کوارڈینیشن میں ہی ہوا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ایران کے اسٹیٹ ٹیلی ویژن نے بھی ایران کے اوپر حملہ جو ہے اس کا اعلان کر دیا ہے اور اس کی تصدیق کر دی ہے۔ اسرائیل نے اپنے پورے ملک کے اندر اسٹیٹ آف ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ اسرائیل کے اندر جو سائرنز ہیں وہ بجنا شروع ہو چکے ہیں اور اپنے ریزیڈنٹس کو کہا گیا ہے کہ پروٹیکٹڈ ایریاز اور جو بنکرز ہیں، جو شیلٹرز ہیں، ان کے قریب چلے جائیں۔ شیلٹرز کے قریب آپ رہیں گے اور ہم آپ کو پھر بتا دیں گے کہ کیسے شیلٹر میں جانا ہے، لیکن الرٹ رہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو امریکہ کی ایمبیسی ہے قطر میں، اس نے اپنے تمام تر پرسنل جو ہیں ان کے لیے یہ حکم جاری کر دیا ہے کہ آپ شیلٹرز میں چلے جائیں۔ اس سے بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ صورتحال کیا ہے۔ اس وقت اسرائیل کے اندر سائرنز بج رہے ہیں۔ ایرانین میڈیا کے مطابق نارتھ اور ایسٹ آف تہران میں بھی اب سے کچھ دیر پہلے دھماکوں کی آواز جو ہے وہ سنی گئی ہے۔ پہلے سینٹرل تہران میں ہم نے دیکھا، پھر اس سب کے اندر انہوں نے پریمپٹیو سٹرائک کا جو کلیم کیا ہے، یہ ایک بہت بڑا کلیم ہے۔ اسرائیلی اور امریکی طیارے جو ہیں وہ اب دیکھنا ہے کہ وہ کہاں سے ایریل ریفیولنگ اور باقی چیزیں اور کس طرف سے یہ حملہ لانچ ہوا ہے۔ ایران میں قم کے جوہری مرکز اور دیگر علاقوں پر بھی حملوں کی اطلاعات ہیں۔ قم میں واقع ایک جوہری تنصیب کو نشانہ بنائے جانے کی بھی اطلاعات ہیں۔ صوبہ لرستان میں بھی حملے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ان حملوں کے لیے شامی فضائی حدود کے استعمال کی خبریں بھی کچھ سورسز کے مطابق جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور اسرائیلی میڈیا کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق ایرانی صدر جو ہیں ان کے اوپر بھی قاتلانہ حملہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ اب نقصان کی جو اطلاعات ہیں، دیگر تمام تر جو چیزیں ہیں وہ ابھی سامنے آئیں گی، مزید پتہ چلے گا کہ صورتحال کیا ہے، کس طرف کو جاتی ہے، کیا معاملہ بنتا ہے۔ لیکن اس وقت انتہائی تشویشناک ڈیولپمنٹس ہیں۔ ایران کے میڈیا کی طرف سے بھی اس طرح سے چیزوں کی تصدیق نہیں آ رہی، اور اب ایک بہت بڑی جنگ جو ہے اس کے چھڑنے کے امکانات بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ اور ایران اس سے پہلے بھی یہ کہہ چکا ہے کہ اگر اسرائیل نے بھی ہم پر حملہ کیا تو ہم امریکہ اور اسرائیل کو نشانہ بنائیں گے۔ امریکہ نے حملہ کیا تو اس صورت میں بھی ہم امریکہ کے بیسز اور اسرائیل دونوں کو نشانہ بنائیں گے۔ تو اس وقت یو ایس بیسز جو ہیں وہ بھی ہائی الرٹ پہ ہوں گے۔ اسرائیل کے اندر اس وقت آلریڈی ایمرجنسی کا نفاذ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ صورتحال جو ہے وہ اسرائیل کے حوالے سے اچھی خاصی جو ہے وہ اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ تشویشناک ہے۔ اور اس سب کے اندر ایک طرف یہ ایک بڑی جنگ ہے، تو وہیں دوسری جانب آپ کو پتا ہے کہ پاک افغان جنگ اور اسرائیل کے حوالے سے، ایران کے حوالے سے جنگ کی جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹس تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنی۔ اگلے ولاگ میں ہم ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، لیکن اب ذرا افغانستان والی ڈیولپمنٹس بھی سن لیں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو ناظرین اکرام یہ بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان نے یہ اعلان کیا کہ آپریشن ضرب للحق جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ افغان طالبانی رجیم کے خلاف کارروائی اب بھی جاری ہے، اور ابھی تک کی لیٹسٹ جو میں نے انٹیلیجنس سورسز سے خبریں لی ہیں اس میں مزید جو طالبانی فوجی مارے گئے، کل تک ہم نے بتایا تھا کہ 100 سم تھنگ ان کے فوجی مارے گئے ہیں۔ اب اس وقت طالبان کے جو لاسز ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 331 جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، 500 سے زائد انجرڈ ہیں۔ ان کی 104 چیک پوسٹیں جو ہیں وہ ڈسٹرائی کر دی گئی ہیں، 22 چیک پوسٹیں جو ہیں وہ کیپچر کر لی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ 163 ٹینک اور آرمڈ وہیکلز جو ہیں وہ ان کے ڈسٹرائی کر دیے گئے ہیں، اور 37 لوکیشنز جو ہیں افغانستان کے اندر انہیں ہم نے نیوٹرلائز کیا ہے، تباہ کیا ہے ایئر سٹرائکس میں۔ پاکستان ایئر فورس نے مزید کچھ بڑے لیول پر ایئر سٹرائکس کی ہیں، جبکہ طالبانی رجیم کے جو حمایتی ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں وہ پوری رات ہم نے دیکھا، اور ابھی تک خیبر پختونخوا پولیس کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس طریقے سے ان کے ساتھ جنگ کی ہے، انہوں نے جس طریقے سے ان کے ساتھ لڑائی کی ہے، ان دہشت گردوں کا دہشت گردوں نے انہیں نشانہ بنانے کی کوشش کی، اور انہوں نے جس سیسا پلائی دیوار بن کے ان کا مقابلہ کیا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ پولیس تھانوں اور چوکیوں پر بڑے پیمانے پر حملے کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں جوابی کارروائی میں دہشت گرد جو ہیں وہ فرار ہوئے ہیں، جبکہ ہیوی فائرنگ جو ہے نوشہرہ کے پی کے اندر رپورٹ کی گئی ہے، جہاں پر ڈرونز جو ہیں وہ ایئر کے اندر سپاٹ کیے گئے اور سیکیورٹی فورسز نے انہیں شوٹ ڈاؤن کرنے کی کوششیں کی۔ جبکہ اس وقت خیبر پختونخوا میں اینٹی ڈرون سسٹم جو ہے وہ فعال کر دیے گئے ہیں، سیکیورٹی کو مکمل طور پر ہائی الرٹ پہ ڈال دیا گیا ہے، کیونکہ صورتحال اس وقت انتہائی تشویشناک ہے۔ نوشکی سیکٹر میں پاکستان نے ڈرون کارروائی کر کے افغان طالبان کی ایک اور چیک پوسٹ تباہ کر دی ہے۔ ننگرہار ایئرپورٹ، اماج نیوز نے بہت بڑی خبر دی ہے۔ دیکھیں کوئی بھی ملک جب کسی دوسرے ملک کے ایئرپورٹ کے اوپر کارروائی کرتا ہے نا تو وہ ایک بہت بڑی کارروائی ہوتی ہے، اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے وار پلینز نے، پاکستان کے فائٹر جیٹس نے ننگرہار کا جو ایئرپورٹ
है उस पर भी बॉम्बिंग की है फरवरी 28 की मॉर्निंग पे। तालिबानी रजीम ने इस पर कोई कमेंट पास नहीं किया और इस वक्त द खुरासान डायरी के मुताबिक अब तक की सबसे इंटेंसिफाइड और अब तक का सबसे तशवीशनाक और सख्त तरीन फेज जो है वो पाक अफगान जंग का शुरू हो चुका है। और तालिबानी रजीम का तो जो नुकसान हो रहा है, लेकिन दोनों साइड्स के ऊपर कुछ चेक पोस्टों पर आग देखी गई है। नंगरहार में नाज़रीन कराम ये रिपोर्ट किया गया है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने इनकी एयर स्ट्रिक और इनके जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसेज हैं नंगरहार सूबे के अंदर वो तबाह कर दिए हैं। तुरखम में पाकिस्तान की साइड के ऊपर भी कुछ बॉर्डर फैसिलिटीज को हिट किया गया है तालिबानी रजीम की तरफ से। फिर इनके जो दहशतगर्द साथी हैं, फिर इनके इनके सारे लोग हैं, उनके हवाले से भी हमें कुछ तफसीलात जो हैं वो मौसूल हो रही हैं कि इन्होंने जो इस तरह की सूरत हाल की है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो सिचुएशन है पाक अफगान सरहद पर भी, ये भी इस वक्त तशवीशनाक बताई जा रही है। बट ऑन दी अदर हैंड जो पाकिस्तान की सूरत हाल है उसके साथ ही साथ ईरान की सिचुएशन भी डेवलपिंग है और अभी पाकिस्तान अफगानिस्तान जंग अपने उरूज पे जाने वाली है हमारे ज़राए के मुताबिक। और ईरान के हवाले से तो अगले व्लॉग में मैं चीज़ें आपके सामने मजीद रखूंगा। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।